बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वेलकम टू IMS लर्नर्स द खैबर पख्तूनख्वा टेक्स्ट बुक बोर्ड पेशावर इंग्लिश द फर्स्ट क्लास स्टूडेंटानो अस्सलाम वालेकुम। टेस्ट एडिशन बेस्ड ऑन करिकुलम 2020 द अवल क्लास स्टूडेंटानो मंगा बदी इंग्लिश बुक की चिकम यूनिट 7 आ कंप्लीट करयो। राजी नन बतासुला यूनिट नंबर 8 ता उस्तवड़ान दिकौ। द यूनिट 8 मुंगसरा दो पार्टू नदी, पार्ट 1 यो वीडियो वो मतलब ददी लेसन बारे की भी कंप्लीट लेसन और दागी मानी ट्रांसलेशन बतासुला दरकौ। और पर सेकंड वीडियो के बतासुला द यूनिट 8 एक्सरसाइज उड़ान दिकौ। राजी यूनिट 8 मंगा स्टार्ट को चिकम राबशी पेज नंबर 77 तरफ ता बदीवानी यूनिट 8 मौजूद दे। दागी नुम दे नेचर इज ब्यूटीफुल। नेचर इज़ ब्यूटीफुल से मतलब शो फितरत खूबसूरत है या कुदरत खूबसूरत है। वही फितरत या कुदरत से दा डेर खूबसूरत दे डेर खेस्ता दे। ताज दी दुनिया तो गोरे दी लाइफ तखबलू गोरे दी दुनिया ता दी कायनात ता दी यूनिवर्स ता ताज गोरे सुम्र खेस्ता खेस्ता सीजन पकी अल्लाह पैदा करी दी डेर ज़बरदस्त लका डेर हैरान कुन सीजन दी। नो वही फितरत खूबसूरत है या कुदरत खूबसूरत है। ताज गोरा ज़मकी तो गोरे ब्या आसमान तो गोरे माउंटेन्स तो गोरे पहाड़ ता देने अलावा दी उरेज तो गोरे ब्या सन तो गोरे चांद तो गोरे मून शो कना स्टार्स तो गोरे सुमर खस्ता खस्ता निजारी दी सुमर खस्ता खस्ता सीजन अल्लाह पैदा करी दी। दा टोल द इंसान द पारा सैदा छे इंसान बदी बांधी गोरू की दी खबल लाइफ की मतलब दी बाने खबल सोच समझ की छे अल्लाह सुमर सीजन पैदा करी पखबल पखबल कुदरत सरा सैदा। नो फितरत खूबसूरत है दल तदा खबर कई बिया दल ताजु कतल शिम सरा बदी नेचर की डीर सीजन शामिल दी सैदा खस्ता खस्ता मौसम की शामिल दी लका समर विंटर द टूल सीजन बदे के शामिल दी। नमंगला पकार दी ची दी बांदी अल्लाह ताला शुक्र अदा कुछ दुमरा खस्ता जिंदगी आ दुमरा खस्ता नेचर मंगला राकड़े दे मतलब दासी हर यो सीज खस्ता जिंदगी मंगला राकड़े दा। ठीक शो नो बदी की राजू लर्निंग आउटकम्स द स्टूडेंट रीड की सैदा। नो दा द नेचर बारा की दे दा लेसन रबशु पेज नंबर 78 तरफ दा बदी क्यू गोरे गेटिंग स्टार्टेड। फर्स्ट पके राजी गेटिंग स्टार्टेड से मतलब शो शुरू हुआ चाहता है या शुरू करना। वे राजे ची स्टार्ट वाखलू राजे ची शुरू को शुरू कवल दी। सो वे लुक एट द गिवन पिक्चर्स एंड राइट द नेम्स ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेदर। दिए हुए तस्वीर को देखे और मुख्तलिफ किस्म के मौसमों के नाम लेके सैदा चिकम तस्वीरा निराकड़ी दी। वही दी तासु गोरे और दी मुख्तलिफ किस्म द मौसमनो द वेदर्स नाम ली गई। गोरा याद साथी मुंग सरा यो सीजन दे यो वेदर दे सीजन मुंग सरा दगा फोर सीजन दी समर विंटर स्प्रिंग ऑटम कना दा मुंग सरा दगा प सीजन के राजी। आउ यो वेदर खबर कई मौसम याद लक उस गोरा चकल बारान शुरू नु मंगो रेनी दे मौसम दे रेनी वेदर दे कना दा शान ची सन लगी लाइट लगी मंगो सनी मौसम दे सनी विंडी पके राजी दा शान पके रेनी मौसम पके राजी विंडी पके राजी देने अलावा कूल्ड या स्नोवी मौसम वेदर पके हम राजी। नो यो सीजन दे आउ यो वेदर दीदी की दग अलग अलग डिफरेंस दे हाँ। नो दाता सुबह दी बाने जान कोई कई उस बरा शू दी तस्वीरों तब गुरु गोरा फर्स्ट पिक्चर राकड़े दे दा कम पिक्चर दे दी कि गोरा बारान शोरो दे नो गोरा खबर द वेदर कई दिल तब मंगा द वेदर बारे की लिखू चिदा कम वेदर दे तस्बोली कई देता चिदा मुंगसरा रैनी वेदर दे रैनी पिक्चर तक गोरे के मुताबिक पहले कई सही रैनी दल तबारान शुरू दे। सेकंड पिक्चर तो गोरे दी कि आवाज लगी गोरा बुटू बानी आवाज लगी बुटी दासी का गकड़ी दी। नो दे तासु लिखल है विंडी विंडी वेदर विंडी मीन शे आवाज लगी सही था आवादार। बिया थर्ड पिक्चर की तस्क कतले शे दी किसी दीदी की गोरा आ बर्फ देखा ना नो स्नोवी लिखल है या कूल लिखल है कूल देने अलावा स्नोवी दुआना लिखल है स्नोवी या कूल वेदर दे। फोर्थ पिक्चर की गोरे लाइट दे सन दे रणा दा गोरा गर्मी दा मतलब खस्ता रणा दा का ना नो दी की कम वेदर लिखल है हार्ट हार्ट लिखल है बल या सनी दाता सुरी कलेशी। नेक्स्ट राजी लेट्स टॉक आइए बोले पहले नए क्वेश्चन कई व्हाई आर द ट्रीज मूविंग टुवर्ड्स द लेफ्ट। वही दरख्त बाएं तरफ क्यों हरकत कर रहे हैं। दा बूटी ची दी पिक्चर क्यों गई वही दा गस तरफ दा वाली हरकत के मतलब गस तरफ दा वाली दा सिताउशी भी दी दा उगरे दा मखे दा सिताउशी वे देले का दिका दी का ना क्वेश्चन कई ता सुना। नो जवाब और तेली कले शाई ची बिकॉज द विंड इज ब्लोइंग टुवर्ड्स द लेफ्ट क्योंकि हवाएं बाएं तरफ चल रही है। जका दा बूटी बदी लेफ्ट तरफ तक आ गई जका ची हवा दी गस तरफ ता चली गई। दा ट्री दे और दबाने दी हवा लगी ना दा बूटी बदी ख्वा का गई और बदबाने बदी ख्वा मतलब आगा फोर्स दे का ना हवा दे दबाने फोर्स लगी नदी दो जी दा बूटी जान सर दसी को कड़े दे। ब्यास सेकंड क्वेश्चन कई हाउ डू यू फील व्हेन द विंड ब्लोज। जब हवा चलती है तो आप कैसा महसूस करते हैं।
وای چې کله هوا چلیږي نو ته څنګه فیل کې ته څنګه محسوس کې جواب ورته لیکلی شي آی فیل هیپی وین دا ویند بلوز دی انسر تم تاسو ګورئ زبل دلته ولیکم چې تاسو ته آسان شي بیکاز دا ویند از بلوئنگ ٹوورڈز دا لیفٹ بیکاز The wind is blowing towards the left. زکا دا بوٹے لیفٹ طرف تا دے دکا چی دی طرف تا ہوا چلی گی بیا دویم کوشن دا دی انسر تا لکلے شئی چی دویم انسر دا اول نمبر شو I feel happy when the wind blows. میں خوشی محسوس کرتا ہوں جب ہوا چلتی ہے زخوشحال محسوس کو ماں چکلا ہوا چلی گی آئی فیل ہیپی وین دا ونڈ بلوز دالی کلیشی ٹھیک دا رابع شدی بل پیج طرف تھا پیج نمبر 79 طرف تھا دی خواتا سو گوری بدی کی رازی گورا ایٹ سپرنگ نو ماتا اس تا دا سیزن خبر اوکڑا نو اوٹس دلتا دا سپرنگ خبر دا یہ موسم بہار ہے دا اس کم موسم دے دا بہار موسم دے صحیح دا بہار موسم دے بدی سبق کی بدی پیج بانی دا بہار موسم بارے کی ذکر کرے دے چو بدی کی دیر خستا ماحولی خستا انوارمنٹی صحیح دا او ہر یو سیز دیر خخکاری دیر خستہ منظر پیش گئی راضی ددی سبق تب رفتہ گورا پری ریڈنگ مین پڑھائی سے پہلے فرسٹ کوشچن کئی لک ایٹ دا پکچر اینڈ نیم ٹو کریشنز آف اللہ سبحانہ و تعالی دیے ہوئے تصویر کو دیکھے اور اللہ تعالی کی دو تخلیق کے نام لکھ کے دغ تصویر تتاسو گورئی رقم تصویر راکڑے دے دی پیج باندھی اور دا اللہ تعالی یو دو تخلیق بارہ کی تاسنو مولی کئی اس منگلی کلے شو چیسی شے فار ایگزامپل ٹریز بل سری کلی شی فلاورز دا دا اللہ تعالیٰ اغدو تخلیق شو نو دا دی جواب اللہ دلتا تاثر کلی شی صرف نمونہ لیکن دی سیکنڈ کوئسچن کئی ویچ ویدر ونڈی سنی آر رینی ڈو یو لائک دا موسٹ آپ کو کون سا موسم پسند ہے ہوا مطلب دھوپ والا یا بارش والا یا ہوا والا کوئسچن کئی ستاسو کم موسم خوختے ونڈی ہوادار یا دی سنی دھوپ والا رینی بارش والا نو کم موسم ستاسو خوختے دیر زیاد دا موسٹ مین دیر زیاد جواب ورته لیکلی شئی آئی لائک رینی سیزن دا موسٹ آئی لائک رینی سیزن دا موسٹ دا ورته ما خپل جواب ولیکو چې ستاسو کوم موسم خوښ دی تاسو ورته هغه لیکئ ښه که ستاسو سنی خوښ یې هغه به ولیکئ که ستاسو وینډي خوښ یې هغه به ولیکئ ټیک ده خو ما رینی خوښ دی نو ما ورته ولیکل چې آی لایک رینی سیزن دا موسٹ مجھے سب سے زیادہ بارش کا موسم پسند ہے زما دا ٹولو نہ زیات چې کوم رینی سیزن دے دا باران والا بارش والا هغه سیزن زما خوښ دی ټولو نہ زیات بیا سبق طرف ته راځو ګوره سوې وګورته کې دی ګډ بای سنو ګډ بای آیس سوئی خدا حافظ سنو خدا حافظ آئس تو آف کورس یو آر ویری نائس نائس مین عمدہ یا اچھا اگرچہ تم بہت اچھی ہو آئی ایم گلیڈ یو ہیو گون اوے میں خوش ہوں کہ تم جا رہے ہو زو خوشیم چتراوانی گورا گڈ بائی سنو گڈ بائی آئس تلگ یاد ہے چی بالکل تو دیر خی آزو بدی خوشحال ہے چتراوانی گانا امین دور چلے گئے لیونگ از دس فائن اسپرنگ ڈے ہمیں یہ بہار کا اچھا موسم دے کر چتا منگلا مطلب دا بہار خستہ موسم راکڑے دے ہو لیونگ اس گورا لیونگ اس مین چھوڑ کر ہمیں یہ بہار کا اچھا موسم دے کر یا چھوڑ کر منگ دا بہار خستہ موسم مطلب راغلے تو اس منگ پریدی اور روانی دا اسپرنگ طرف تے اشارہ کی خاصا کہ سبق نم اسپرنگ دے گورا بے دویم کس ہوئی Here is my good old bat and ball. یہاں میرا پرانا بلہ اور گیند ہے وہ دلتا زما مطلب مخکینی کم پرانا بیٹ تے اور بال دے ماربل سٹو سے مطلب کانچ کی گولیا How are you all? کانچ کی گولیا بھی تم سب کیسے ہو دلتا زما بیٹ اور بالم دے او کانچ کی گولیا مطلب ابھی لوریا دے آئی ایم شیور ڈیٹ آئی کین پلے مجھے پورا یقین ہے کہ میں اب تمہارے ساتھ کھیل سکتا ہوں ود یو ناؤ موسٹ اینی ڈے
कि मैं अब तुम्हारे साथ खेल सकता हूँ मोस्ट एनी डे किसी भी दिन उस जमा यकीन दे चे जितासरा लोबी कोलेशम हर यो रस बांधी मतलब हर यो डे बांधी जितासरा उसो लोबी कोलेशम खेल सकता हूँ शाह हर यो रस भी ड्रेम स्टिंजा की गोरस वही हो दिन अमक की बमंग वाइल्ड रीडिंग हुआ यू वाइल्ड रीडिंग से मतलब दे पढ़ाई के दौरान माय हीट वार्म्स द एयर व्हाट एम आई हवा को गर्म कर देती है किस चीज़ है या किस चीज़ को हवा गर्म कर देती है क्वेश्चन कही वही कम चीज़ हवा गर्माई ने जवाब होते लिखे लेशे सन सन चीज़ दा हवा गर्माई सही दा कि हवा के चकम गर्माइश थे आ सन पैदा कही ड्रेम नंबर सिंजे तराशे वही गुड बाय विंटर टॉप इट्स ट्रू अल्लाह हाफिज सर्दी विंटर मीन सर्दी अल्लाह हाफिज सर्दी अगर चाहिए दुरुस्त है आई हैव हैड लॉट्स ऑफ फन विद यू और मैंने तुम्हारे साथ बहुत फन या मज़ा किया है और माँ ता सरा मतलब डेर मज़ा गस्तदा डेर फन मेरे सरा कड़े डेर मतलब इन्जॉय मेरे सरा कड़े दा नाउ आई जस्ट कुड शाउट एंड सिंग मैं अब ऊंची बोल सकता हूँ और गा सकता हूँ जो उस वही तेज आवाज़ सरा मतलब चगम वाले शमा और सिंग गा हूँ वे माँ गाना गाने हूँ वे माँ आई एम सो ग्लैड बिकॉज इट्स स्प्रिंग मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि ये बहार है जड़े ज्यादा खुशहाल आयम चूँकि क्योंकि दस दे दा बहार दे दा सीजन दा द बहार दे दा द स्प्रिंग दे लगा दा दड़े खुशहाल ही ना दे स्प्रिंग त दा अखपल एक्सप्रेशन जाहिर करो और अखपल दा ख्याल इजहार और तक कड़े दे द स्प्रिंग सीजन दा ची गुड बाय स्नो गुड बाय आइस और जो बिल्कुल तो बदी खई मतलब ता सुड़े खोई जो बदी खुशहाल आयम ची तरावानी और तो मंगा दा खिस्ता सीजन प्रेदी मतलब मंगी आवाज़ी प्रेदी او تو مخ کی زیلا قبل لک سپرنگ نہ بعد یا بل سیزن راضی کنا اب چینج کی دے دیکھو خپل ٹائم وی او بیا وی چیز مطلب او دل تو زما مطلب پرانا بیٹ او بلا مطلب گیند او بیٹ تے کنا بلا اور گیند ہے او کانچ کی گولی ہم دا او زبدی یقین ساتن چیز بوستا سر لو بکو مطلب کسی بھی دن او بیا وی گڈ بائے تو اٹس ٹرو مطلب خدا حافظ سر دی بالکل دا ٹرو دے دا درست دے او بیا وی چیز بتا سر مطلب ډیر زیات ما تاسو سره ډیر زیات فن کړي مزه می در سره کړي مطلب ډیر انجوائے می کړي دا دی موسم کی دی سیزن کی ٹھیک دا او زو مطلب او خوس اوچت آواز سره چغی واما گا سکتا ہو سکا زری زیات خوشحال ہم کیونکہ داد بہار سیزن دے داد سپرنگ سیزن دے تاسو دې تو غری دا غستین زی دی کنه غره بدی کی مونږ سره فور لائن ری فور لائن بدی کی بیا فور لائن دی بدی کی فور لائن دی تا کوارٹرنز وای صحیح دا کدا ربائی دا کنه خو کوارٹرنز دی دا کوم کی سلور لائن را لغلی سلور لائن والا سٹین زی کنه نو دی تا بیا کوارٹرنز وای کوارٹرنز دا شو د د چکم اتر نیم دی وینیفرید موت دا یاد ساتي اتر نیم سه دی وینیفرید موت دا یاد ساتي د اکثر ایم سی کیوز کی راضی ها نیکسٹ پیر راضی پڑھائی کے بعد پوسٹ ریڈنگ د پڑھائی نه بعد خبره کوي واٹ ڈو یو فیل وین دا ویدر چینجز آپ کیا محسوس کرتے ہو جب موسم بدلتے ہیں وہ تو سم محسوس ہے چکل موسم چینج کی گی جواب ورته نکلی شي آئی فیل ہیپی وین دا ویدر چینجز زو خوشحال ایم چکلا ویدر سکی گی موسم چینج کی گی آئی فیل ہیپی وین دا ویدر چینجز دالی کلیشی بیا دویم کوئسچن کہ ڈیڈ یو لائک دا پوائم اف یس وائی کیا آپ کو یہ پوائم پسند آیا اگر ہاں تو کس طرح یا کیسے آیا ستا دا پوائم خوش ہو ستا دا نظم مطلب ستا سو دا پوائم دا خوش ہو او کچھ ری خوشی ہوئی نو سنگا ریزن مولا ورکی زور تلی کلیشم چی یس آئی لائک دا پوائم بیکاز اٹ از اباؤٹ دا سپرنگ سیزن اینڈ سپرنگ سیزن از مائی فیوریٹ صحیح دا دا ورتا تا سلی کلیشی زبدا ریزن جواب دلتا ولی کما چی یس آئی لائک دا پوائم بیکاز اٹ از اباؤٹ The spring season. Spring season and spring season is my favorite. Da warta tasuli kaleshi. Adi sa matlab shu? Chi bilkul za da spring season khwahuma da di pawaja. Reason da de chi spring season za ma favorite te zaka da za khwahum. امید لرم تاسو بدی پوښیو وی دا زمونږه چې کم یونټ نمبر 8 دا غل لیسن کمپلیټ شو ان شاء الله نیکسټ ویډیو کې به چې کم لیسن 8 ایکسرسایز دې مشتي دا به تاسو وړاندې کوو پیج نمبر 80 اورل کمیونیکیشن دا به تاسو لادر کوو زمونږ ویډیو کمپلیټ شو
خپل سټڈی کنټینیو ساتئ. موږ ته هم دعاګانې کوئ. نیکسټ ویډیو کې ملاقات کوو. تھینکس فار واچنګ. موږ لرا کې اجازت. الله حافظ.